बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुकालमा। आपका होस्ट उमैर चौधरी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज हम बात करेंगे मुल्की सियासत पे, जो कि बिल्कुल तब्दील हो चुकी है। मुल्की सियासत कई रुख इख्तियार कर चुकी है। ये कहानी जो है ये शुरू होती है सेनेट इलेक्शन से। 3 मार्च 2021 को सेनेट का इलेक्शन होता है। उसका नतीजा बिल्कुल ही मुख्तलिफ आता है। गोया तहरीक इंसाफ मेजॉरिटी तो ले लेती है, लेकिन एक सीट, जी हाँ, एक सीट हफीज़ शेख साहब की जो सीट है वो सीट हार जाती है। और एक ड्रामाई तरीके से सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी, जो कि पीडीएम नाम नहाद पीडीएम के उम्मीदवार थे, उनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है, वो कामयाब हो जाते हैं। जी हाँ, वो कामयाब हो जाते हैं सेनेटर की सीट पर। जब वो कामयाब होते हैं तो पीडीएम ये चाहती है कि अब उनको चेयरमैन सेनेट भी बनाया जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता। एकदम से जिस तरीके से ड्रामाई तरीके से मैं कहूँगा, जिस तरीके से वो सेनेटर बनते हैं, वो उसी तरीके से चेयरमैन सेनेट की सीट हार जाते हैं। सियासत बिल्कुल तब्दील हो चुकी है। एक तरफ तहरीक इंसाफ मेजॉरिटी लेने के साथ साथ खुशी मना रही है कि उन्होंने चेयरमैन सेनेट जो है वो अपना मुंतखब करवा लिया, लेकिन पीडीएम इस रिज़ल्ट को कबूल नहीं कर रही। हमारे मुल्क की हालात किस तरफ जा रहे हैं, हमारे सियासतदान इसमें क्या कर रहे हैं, इस मुतालिक बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी अवैस अमीर मुग़ल साहब। अवैस साहब, ये क्या हुआ, क्या देख रहे हैं आप? पीडीएम का मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं, हमारी सियासत का मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? क्या हुआ कि एक तरफ से आप, जहाँ पे आपकी अक्सरियत नहीं होती, वहाँ से आप सेनेटर मुंतखब हो जाते हैं, लेकिन जहाँ पर आपकी अक्सरियत है वहाँ से आप चेयरमैन सेनेट नहीं बन पाते। ये क्या हुआ है? बहुत शुक्रिया उमैर साहब। सबसे पहले तो आपका कि आपने मुझे आज अपने प्रोग्राम में लिया है। असल में बात ये है कि हमारे पाकिस्तान की जो सियासत है वो शुरू से ही ऐसे ही जैसे चलती आ रही है वैसे ही चल रही है जी। इमरान खान ने एक तब्दीली का नारा, एक तब्दीली का दावा लेकर आया था कि मैं यहाँ पे तब्दीली लेकर आऊँगा, लेकिन वो मुझे तब्दीली कहीं पर नज़र नहीं आई। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि जो मामला है अपना सेनेटर का यूसुफ रज़ा गिलानी वाली बात है, वहाँ पे हुकूमत को मेजॉरिटी उनके पास बिल्कुल थी, लेकिन वो नाकाम हो गए, वो हफीज़ शेख को ना जितवा सके। जी जी। लेकिन यूसुफ रज़ा गिलानी ने नोट चले हैं, तल्लक चला है, जो भी है, आखिरकार यूसुफ रज़ा गिलानी जो है वो इलेक्शन जीत गए। जी जी। और गवर्नमेंट ने उसको कबूल कर लिया, और गवर्नमेंट जो है कोई इल्ज़ाम तराशी लगा नहीं सकती क्योंकि वो इक़्तिदार में होती है। यूसुफ रज़ा गिलानी ने जो भी अपने सियासी असर व रसूख इस्तेमाल किया है, पैसा इस्तेमाल किया है, ताल्लुक़ को इस्तेमाल किया, आखिरकार वो जो है वो पीडीएम के जो 11 जमातों अचार मिक्स मसाला जो है वो उनसे जो है वो एज अ सेनेटर मुंतखब हो गए। और हफीज़ शेख को, और अफसोस हुआ मुझे उन लोगों पर जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर वो एमएनए मुंतखब हुए, लेकिन उन्होंने वोट यूसुफ रज़ा गिलानी, अपनी वफादारियाँ तब्दील कर दी। अब इससे आगे मैं आपको बता दूं वो ये है कि अब इसी तरह की, जिस तरह का आपने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, ड्रामाई अंदाज, ड्रामाई जो है, यही सीन जो है हमें सेनेट में भी देखने को मिला है। जब हमारे ये मुंतखब हो गए सेनेटर, तो उसके बाद चेयरमैन सेनेट की दौड़ थी, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में रहने वाले मुस्लिम लीग नून के करीबी साथियों में अगर मैं बताता चलूं, और जो आजकल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं सेनेट के, सादक संजरानी साहब, इनको गवर्नमेंट ने अपने टिकट पे जो है वो एज अ चेयरमैन सेनेट कैंडिडेट मुंतखब किया। और इसके साथ जो है वो यूसुफ रज़ा गिलानी को जो है वो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट जिसको हम कहते हैं, पीडीएम जो है, उन्होंने अपने मुतफिका तौर पर उम्मीदवार जो है वो लेकर सेनेट में ले आए। अब बात ये है, यूसुफ रज़ा गिलानी का तल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है, और कुछ 7 वोट ज़ाय हुए हैं कौमी असम्बली में, 7 वोट जो हैं वो ज़ाय हुए हैं यहाँ पे सेनेट में। हुकूमत इसको मकाफात अमल भी कहती हैं, छोड़े, मैं इस साइड पे नहीं जाता जी। बात ये है कि अब 7 वोट उधर ज़ाय हुए हैं, उधर अब वो और मसला है।
یہاں پر جو ضائع ہوئے ہیں یہ بڑی کنٹروورسی آ گئی ہے اس میں. یہاں پہ بڑا یہ معاملہ خراب ہو گیا ہے کہ نام کے اوپر انہوں نے مہر لگا دیا جی, نام کے سامنے لگانی تھی, اور ایک ووٹ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اپنے سے زیادہ لینے میں بھی کامیاب ہو گئی ہے. یہ سیاست جو ہے پاکستان کی ایسے چلتی ہے, یہ چلتی رہنی ہے. جی اویس صاحب, جیسے آپ نے ذکر کیا کہ اکثریت تھی گورنمنٹ کی قومی اسمبلی میں آپ کو نمبرز بتانا چاہوں گا یہاں پہ کہ 183 ممبرز تھے ٹوٹل قومی اسمبلی میں گورنمنٹ کے پاس. اس کے بعد پی ڈی ایم کو اگر ہم دیکھیں تو ساری جماعتوں کو ملا کے یہ ہمارے پاس 156 ممبرز بنتے ہیں پی ڈی ایم کے, لیکن نتیجہ ڈرامائی طور پہ بالکل الٹ ہوا, اور جو ہے پی ڈی ایم یہاں پہ جیت جاتی ہے, بازی لے جاتی ہے, اور گورنمنٹ جو ہے وہ ہار جاتی ہے. اس کے بعد اسی سلسلے کو لے کے اگر ہم سینٹ کی جانب جاتے ہیں تو سینٹ میں ہمارے پاس اگر ہم دیکھیں تو پی ڈی ایم کے 51, وہاں پہ اکثریت تھی گورنمنٹ کی, یہاں پہ ہے پی ڈی ایم کی, اور گورنمنٹ کے پاس ہے 48. لیکن یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ جیت جاتی ہے اور پی ڈی ایم جو ہار جاتی ہے. یہ کیا ہوا؟ اس کو اگر ایک بڑے تناظر میں دیکھا جائے تو یہ کیا ہوا ہے, کچھ سمجھ نہیں آئی اس کی. یہ پہلے بھی ہوتا ہوا آیا ہے, اب بھی ہوتا ہے, اور یہ ہوتے ہی رہنا ہے, کیونکہ میں عمران خان کو ایک ویژنری جو ہے وہ لیڈر سمجھتا تھا کہ عمران خان جو ہے وہ کچھ کرنا چاہتا ہے. وہ چور, ڈاکو, لٹیرے, کرپٹ, پتہ نہیں کیا کیا میں نے سنا ہے وہ اپوزیشن کو کہتے رہے ہیں, یہ بکاؤ مال ہے, یہ فلاں کر گئے, فلاں ہو گیا. بالکل عمران خان ٹھیک کہتا ہے, میں اس کے بیانیے کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں. لیکن بات یہ ہے کہ جو انہوں نے چیئرمین سینٹ منتخب کروانے کے لیے جو کیا ہے, یہ ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا. ان کو, میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان کو موروثی سیاست نہیں کرنی چاہیے تھی. عمران خان کے پاس جو اکثریت تھی قومی اسمبلی میں اس کو بچانا چاہیے تھا, اس کے ساتھ کھڑے ہونا. لیکن جو میں سینٹ کی بات کرتے ہیں, سینٹ میں اکثریت جب پی ڈی ایم کے پاس ہے تو عمران خان کو بڑے دل کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا, اور وہ جو ہے وہ آ کر کہہ دیتے کہ پی ڈی ایم کا جو امیدوار ہے وہ آئے اور آ کر الیکشن لڑیں. ہم اقلیت میں, اکثریت میں نہیں ہیں, ہم آپ کے ساتھ الیکشن نہیں لڑیں گے, ہم خرید و فروخت نہیں کریں گے, آپ اپنا کینڈیڈیٹ لیں. وہ جیت جاتا, ان کو مبارکباد دیتے. اس سے عمران خان کا جو سیاسی قد اور کاٹ ہے وہ بڑا ہونا تھا. جی ویسا آپ نے اخلاقیات کی بات کی, لیکن سوری میں آپ کو یہاں پہ یہ بات کرنا چاہوں گا کہ ہماری سیاست میں شاید اخلاقیات نہیں ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو چاہیے تھا کہ وہ اس چیز کا اعلان کر دیتا کہ سینیٹر وہ منتخب کرا لے چیئرمین, لیکن جیسے ہی ہوا قومی اسمبلی میں ہار ہوئی تو ہمارے جو وزیر اطلاعات صاحب ہیں وہ آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے بھی پورا زور لگانا ہے سینٹر بنانے کے لیے. وہ اپنا پورا زور لگاتے ہیں اور چیئرمین سینٹ کا الیکشن جیت دیتے ہیں. اخلاقیات کی بات تو شاید آپ نہ ہی کریں, میرے خیال سے بہتر رہے گا. اخلاقیات والی بات واقعی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اخلاقیات نام کی چیز پاکستانی سیاست میں نظر نہیں آتی. جی اگر اخلاقیات ہوتی تو آج چیئرمین سینٹ جو ہے وہ پی ڈی ایم کا ہوتا, اور جو یوسف رضا گیلانی صاحب جو جیتے ہیں وہ قومی اسمبلی سے, وہاں پہ جو ہے وہ امیدوار جیتا پاکستان تحریک انصاف کا. لیکن میرے کچھ دوست ہیں, ان سے جب بات ہوئی ہے تو وہ کہتے ہیں جی یہ حسن ہے جمہوریت کا, جمہوریت میں ایسا ہوتا رہتا ہے. صاحب ایک آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا کہ اب اکثریت تو پی ڈی ایم کی زیادہ ہے, پی ڈی ایم جو ہے وہ اکثریت میں ہے سینٹ میں, یہ قانون سازی کے متعلق کیا کہیں گے آپ؟ کس طرح سے قانون سازی کریں گے؟ عمران خان صاحب کہتے ہیں میں ایسے قانون لاؤں گا کہ یہ روئیں گے, کیسے قانون سازی ہو پائے گی؟ میں یہ آپ کو بتا دوں, بڑی سادہ سی بات ہے کہ اگر یوسف رضا گیلانی چیئرمین سینٹ بن جاتے تو زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا, یہی ہوتا کہ ڈیلنگ ٹیکٹس یوز کیے جاتے. کوئی معاملات تھے کہ وہ پی ڈی ایم کو تھوڑی سی فیور دے دیا کرتے. لیکن اس کا ایک حل ہے. عمران خان اب یہ قانون سازی کرے گا, اور وہ بڑی سخت, وہ میں بتا رہا ہوں بڑی سخت قسم کی قانون سازی ہوگی میرے بھائی. وہاں پہ ایسے ہے کہ آپ جس طرح بجا فرما رہے ہیں اکثریت جو ہے وہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے پاس ہے, پی ڈی ایم کے پاس ہے, عمران خان اقلیت میں ہے. لیکن اس کا ایک حل ہے کہ